इस दफ़ा भी बिक गई नन्ही बहन की बालियाँ, इस दफ़ा भी इम्तिहान का दाखिला महंगा पड़ा। साहिबो आजकल इम्तहानात हो रहे हैं, मैट्रिक के इम्तहान ख़त्म हो रहे हैं और 9th के इम्तहान शुरू हो रहे हैं। तो आज मैं 9th के उर्दू के पेपर के बारे में थोड़ी सी मालूमात आपके गोशगुजार कर रहा हूँ, और हो सकता है कि कुछ तलबा को ऐसे कुछ न कुछ फ़ायदा हो। निसाब थोड़ा सा चेंज हुआ है, और कुछ जगह पर कुछ सवालात और नंबर्स की भी तब्दीलियाँ की गई हैं। ये आप जानते हैं कि ये 9th का पेपर 9 सवालात पर मुश्तमिल होता है। पहले नंबर पर आपको मारूदी पेपर थमा दिया जाता है, जिसके 15 नंबर होते हैं और 20 मिनट इसका वक्त होता है, और 20 मिनट के बाद ये पेपर आपसे वापस ले लिया जाता है। आपको अगर इस पर अबूर होगा तो आप 10 मिनट में भी ये पेपर हल कर सकते हैं। इसमें कहाँ कहाँ से सवाल आते हैं? मेरी आज तक की 29 साल सर्विस में मैं बहुत से कई साल तक मैं गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया और गवर्नमेंट हाई स्कूल 58 तक शाना में 9th और 10th को उर्दू पढ़ाता रहा। और मेरे असातिज़ा का भी कहना था, और जो कुछ मैंने पढ़ा उसके मुताबिक मारूदी हल करने का बेहतरीन तरीका ये है कि हर सबक के नीचे जो सवालात दिए हुए होते हैं वो आप देख लें, जो खाली जगह दी जाती है वो आप देख लें, और जहाँ ऑप्शन दिए जाते हैं, कोई सवाल पूछा जाता है, नीचे 4 सवाल दिए जाते, जवाबात दिए जाते हैं, आपने उनको टिक करना होता है। और इसी तरह इसके साथ साथ मुज़क्कर के मुअन्नस पूछ लिए जाते हैं, और बाद मुअन्नस के मुज़क्कर पूछ लिए जाते हैं, वाहिद के जमा पूछ लिए जाते हैं, और जमा के वाहिद पूछ लिए जाते हैं, और बाद जगह पे ग्रामर की कोई चीज़ पूछ ली जाती है। मिसाल के तौर पे एक जगह पे लिख दिया जाता है उर्फ, तो ऊपर अबारत होती है कि वो नाम जो मोहब्बत या नफ़रत नफ़रत के पेश नज़र लिया जाए उसे कहते हैं। कहीं खिताब लिख दिया जाता है, कहीं लक़ब लिख दिया जाता है, कहीं उर्फ लिख दिया जाता है, कहीं कोई और चीज़, तो आपने वहाँ उर्फ को टिक करना है। बाज़ दफ़ा पे बाज़ जगह पर लक़ब की तारीफ़ पूछी जाती है, 3-4 नाम दे दिए जाते हैं और उसमें से आपने लक़ब को चूज़ करना होता है। बाज़ जगह पे खिताब के बारे में पूछा जाता है और 3-4 नाम दे दिए जाते हैं, उनमें से आपने चूज़ करना होता है। बाज़ जगह पर कुछ अल्फाज दिए जाते हैं जिनका आपने सही तलफ़्फ़ुज़ टिक करना होता है। तो ये आप जानिए कि उर्दू का पेपर उर्दू क़वाइद इंशा से बनता है, 9th का भी और 10th का भी, तो इसमें हर चीज़ मौजूद होती है। क़वाइद इंशा में मारूदी के लिए कुछ 26 या 27 अल्फाज दिए हुए होते हैं, जिन पर दुरुस्त इराब लगाए जाते हैं। वो आप एक नज़र अगर देख लें तो आप अच्छे तरीके से उसको टिक कर सकते हैं। तो इस तरह आपका मारूदी पेपर अच्छे तरीके से हल हो सकता है। 2-4 लफ्ज़ 10-15 साल से मैं देख रहा हूँ, नंद की का मुज़क्कर पूछ लिया जाता है जो नंदोई होता है। बाज़ जगह पे नंदोई का मुअन्नस पूछ लिया जाता है जो नंद होता है। बाज़ जगह पर चमार, चमड़े का काम करने वाला, उसकी मुअन्नस पूछ ली जाती है जो चमारन और चमारी होती है। बाज़ जगह पर घसियारा, जो घास काटने वाला होता है, उसकी मुअन्नस पूछ ली जाती है जो घसियारन होती है। बाज़ जगह पर तंबोली पूछ लिया जाता है। पुराने दौर में जब ये रुई नरम करने के लिए पेंजे वगैरह नहीं होते थे, पता नहीं इसका दुरुस्त नाम क्या है, मुझे पेंजा ही मैं कहता हूँ क्योंकि आम फहम लफ्ज़ है। तो उस वक्त वो लकड़ी का एक तख्ता होता था, उसके ऊपर रुई रख के ऊपर एक रस्सी टाइट करके बंधी होती थी, उसको वो यूं यूं करते थे तो रुई नरम होती थी। उसको ताड़ा कहते थे पंजाबी ज़बान में, और ताड़ा इस्तेमाल करने वाले को तंबोली कहते हैं।
اور تمبولن اس کی مؤنث ہے۔ اسی طرح مہتر خاکروب ہوتا ہے اور مہترانی، یہ لفظ ہیں جو بار بار آ جاتے ہیں۔ تو میں بچوں سے مخاطب ہوں بھی کہ آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں، کچھ اور چیزیں آ جاتی ہیں تو یہ 20 منٹ کے بعد آپ سے پیپر لے لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر سوال نمبر 2 آتا ہے، اس میں اشعار کی تشریح کرنا ہوتی ہے۔ تین نظم کے اشعار کی تشریح کرنی ہوتی ہے اور 2 غزل کے اشعار کی تشریح کرنی ہوتی ہے، اور یہ 2 نمبر کے ہیں، یعنی 2 ضرب 2 5، یہ 10 نمبر کے ہوتے ہیں۔ اور اس 10 نمبر کے لیے آپ کو 20 یا 25 منٹ سے زیادہ نہیں لگانے چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا کوئی سوال رہ جائے۔ تو اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ اوپر آپ شعر لکھیں، سوال نمبر 2 شعر لکھیں، اور پھر نیچے لکھیں حل لغت، 2 یا 3 مشکل الفاظ کے معنی لکھ دیے۔ پھر آپ نیچے لکھیں تشریح، کٹ والی پینسل جنہوں آپ پنجابی جو ٹکے والی پینسل کہہ دیں، نیا نیلے یا کالی پینسل مارکر آپ استعمال کر سکتے ہیں، نیلا اور کالا آپ قلم استعمال کر سکتے ہیں، کچھ یہ مارکر بھی استعمال کر لیتے ہیں۔ تو آپ موٹی سرخی دیں، تشریح، پھر آگے اس شاعر کے بارے میں چند لائنیں لکھیں، اور کہ وہ کیسے، ان کی شاعری کیسی تھی، اور پھر آگے تشریح کریں۔ 1 صفحہ، سوا صفحہ یا 1.5 پیج جو وہ آپ لکھیں، تو آپ کو 2 میں سے 1.5 نمبر بھی مل سکتے ہیں، اور اگر آپ نے اچھا لکھا ہے تو اچھے ممتحن آپ کو 2 نمبر بھی دے دیتے ہیں۔ 9، 8، 9 یا 10 نمبر آ گئے تو کیا ہی کہنے۔ لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ کیونکہ یہ لینگویج ہے، اور جب پیپر چیک کرتے ہیں تو ان کو ہدایات دی جاتی ہیں کہ آپ کٹوتی ضرور کریں، کیونکہ یہ لینگویج ہے۔ تو کچھ ممتحن کچھ زیادہ ہی سختی کرتے ہیں، لیکن کچھ جو پیپر مارکر ہیں وہ رحم دلی سے کام لیتے ہوئے اچھے بچوں کو اچھے نمبر دیتے ہیں۔ تو یہ اسی طرح حصہ غزل اس کی تشریح کی جاتی ہے۔ پھر سوال نمبر 3، اب تھوڑی سی تبدیلی کی گئی ہے، یہ الفاظ، یہ پیراگراف کی تشریح، پہلے 2 پیراگراف ہوتے تھے اور دونوں کو حل کرنا ہوتا تھا، اب 2 پیراگراف ہوتے ہیں اور ان میں سے 1 کرنا ہوتا ہے۔ پہلے بھی 10 نمبر دونوں کے تھے، اب 1 کے 10 نمبر ہوتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے حوالہ متن لکھنا ہوتا ہے، جس میں سبق کا نام اور مصنف کا نام، پہلے آدھے نمبر کے تھے، اب 1 نمبر کے، سبق کا نام 1 نمبر، مصنف کا نام 1 نمبر، 2 نمبر ہو گئے۔ پھر آگے 3 خط کشیدہ الفاظ کے معنی ہیں، تو آپ حوالہ متن لکھنے کے بعد کٹ والی پینسل کے ساتھ سرخی لگائیں، خط کشیدہ الفاظ کے معنی، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، یہ 1 نمبر کے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کہ یہ صحیح ہے تو آپ کو 3 نمبر مل جائیں گے۔ پھر آپ 1 لائن چھوڑ کے کٹ والی پینسل کے ساتھ لفظ تشریح لکھیں گے، کچھ مصنف کے بارے میں، یہ مصنف کے حالات زندگی میں اس کے بارے میں لکھا ہوتا ہے کہ ان کی تحریر سادہ تھی، سلیس تھی، شگفتہ تھی، شستہ تھی، وہ 2-3 لائنیں وہ لکھ کے پھر آپ آگے لکھیں، تو 1 پیج، سوا پیج یا 1.5 پیج آپ لکھ دیں گے۔ تو یاد رکھیے یہ تشریح اب 5، پہلے 2 نمبر کی ہوتی تھی، اب 5 نمبر کی تشریح، یعنی 2 نمبر حوالہ متن کے، 3 نمبر خط کشیدہ الفاظ کے، اور 5 نمبر یہ اپنا تشریح کے، تو 10 نمبر یہ ہو گئے۔ آگے جی سوال نمبر 4، کچھ لوگ سوال بھی لکھتے ہیں، جواب بھی لکھتے ہیں، وقت ضائع ہوتا ہے، لیکن اچھے سکولوں کے بچے اور اچھے اساتذہ کے پڑھائے ہوئے بچے وہ لفظ لکھتے ہیں جوابات، اور پھر آگے 5 سوالوں کے جواب دینے ہوتے ہیں، تو نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 5،
मुख्तसर सवालात के जवाब देते जाते हैं और इससे वक्त भी बचता है। और अगर आप कुछ असातिज़ा कहते हैं 3-4 लाइनों का जवाब लिखें तो उसमें गलतियां भी हो जाती हैं। तो याद रखिए बोर्ड के इम्तहान में अगर 4 गलतियां हो जाएं तो 1 नंबर आपका कट सकता है। तो मैंने देखा है बोर्ड के पेपर चेक करते हुए कि कुछ बच्चों ने जवाबात लिखा और नंबर 5 तक उन्होंने एक एक लाइन के मुख्तसर जवाबात लिखे। ये 10 नंबर आपको ऐसे ही मिल जाते हैं, आसानी के साथ 2-2 नंबर के होते हैं। फिर सवाल नंबर 5 आ जाता है। सवाल नंबर 5 में सबक का खुलासा लिखना होता है। ये असल सबक का 1/3 होता है। मिसाल के तौर पे 4 पेज का एक मजमून है तो उसका सवा पेज या 1 पेज पर मुश्तमिल आपका बड़ा मरबूत किस्म का इब्तदाइया अच्छा हो, दरमियान अच्छा हो, और बल्कि कुछ असातिज़ा का कहना है कि 5 पॉइंट आपने बना लेने हैं, और कुछ तो ऊपर 5 पॉइंट लिख लेते हैं सुर्खियों की सूरत में, और उसके आगे हर पॉइंट के नीचे नुक्ता लगा के साइड पे एक एक पैराग्राफ लिखते जाते हैं और पूरे सबक का अहाता हो जाता है। तो उन 5 में से आपको 4 या 4.5 नंबर मिल जाते हैं। फिर इसके बाद सवाल नंबर 6 आ जाता है। ये मरकज़ी ख्याल होता है, नज़म का मरकज़ी ख्याल होता है या खुलासा होता है। ज़्यादातर असातिज़ा खुलासे की बजाय नात का मरकज़ी ख्याल लिखने को कहते हैं। इसका तरीक़ाकार क्या है कि आप तो ऊपर लिखें नज़म का मरकज़ी ख्याल, फिर शायर का नाम और आगे उसका नाम। इसका 1 नंबर अलग होता है और इसके जो अपना मरकज़ी ख्याल है जिसको सेंट्रल आइडिया कहते हैं, ये 3 या 4 लाइनों पर मुश्तमिल होता है जिसके 4 नंबर होते हैं। अगर आपने अलग शायर का नाम लिखा है तो 1 नंबर तो वो हो गया। अगर नीचे आपने अच्छा लिखा है तो 4 में से आपको 3 भी मिल सकते हैं, 4 भी मिल सकते हैं। और अगर आप खुलासा लिखेंगे तो फिर ज़्यादा आपको लिखना पड़ेगा, वक्त ज़ाय होगा। तो मेरा आपसे मशवरा है कि आप मरकज़ी ख्याल लिखें। फिर आगे आ जाता है सवाल नंबर 7। इसमें 10 नंबर की दरख्वास्त होती है और 10 नंबर का ख़त होता है। तो इसकी नंबरों की तकसीम मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर जो आप जिसके नाम दरख्वास्त लिख रहे होते हैं, जैसे बखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया, या बखिदमत जनाब हेल्थ ऑफिसर खानेवाल, यहाँ एक बारीकी मैं आपको बता देता हूँ। कुछ लोग लिखते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब। तो असातिज़ा का कहना है कि 2 ताज़ीमी कलमात एक जगह पे नहीं आ सकते। अगर आप बखिदमत जनाब लिखते हैं तो फिर आप आगे साहिब रहने दें। अगर आप प्रिंसिपल साहिब लिखना चाहते हैं तो प्रिंसिपल साहिब लिखें, फिर बखिदमत जनाब ना लिखें। तो 1 नंबर अजीज तलबा इसका होता है। इसके बाद फिर आप उन्वान लिखते हैं कि किस बाब में आप दरख्वास्त लिख रहे हैं। जैसे दरख्वास्त रुखसत बीमारी, दरख्वास्त हसूल सर्टिफिकेट, 1 नंबर इसका होता है। और फिर इसके बाद जनाब आली, 1 नंबर इसका होता है। कुछ लोग जनाब आली आली के ऊपर लामिए ली के ऊपर खड़ी ज़बर डाल देते हैं। वो गलत है, नहीं, वो इस्तिफ़ामी होता है, वो थोड़ा सा आगे आप लिखें। अगर आप उसके ऊपर खड़ी ज़बर लगा देंगे तो ये जनाब आला हो जाएगा। तो जनाब आला तो कोई लफ्ज़ ही नहीं है, वो गलत हो जाएगा। तो 1 नंबर आपका कट जाएगा अगर आपने ऊपर खड़ी ज़बर लगा दी। इसकी जो बॉडी होती है, पहले इसके 6 नंबर होते थे, अब इसके 5 नंबर कर दिए गए हैं। वो आप फिर लिखें कि अदब से गुजारिश है, मुझे बुखार है, या मैंने जो कुछ भी करना है वो आप लिख दें। और फिर आप नीचे लिखें अल आर्स, अल आर्स, और बिल्कुल उसके सीध में आप उस दिन की तारीख लिखें। 1 नंबर उसका होगा। और अल आर्ज लिख के, पहले अल आर्ज का 1 नंबर होता था, अब जो जदीद तरीका उन्होंने मुतारफ करवाया वो अल आर्ज के साथ आप दरख्वास्त गुजार का नाम और पता लिखते हैं, तो ये उस खाते में अब नंबर चला जाता है। लेकिन आज भी कुछ असातिज़ा का ख्याल है कि नहीं, अल आर्ज का एक नंबर मिलता है।
تو اس طرح یہ 10 نمبر ہو گئے، 10 میں سے 9 یا 8 آپ کو آسانی سے مل جائیں گے۔ اب آ گیا 10 نمبر کا خط۔ تو خط میں سب سے پہلے آپ کمرہ امتحان لکھیں گے یا امتحانی مرکز لکھیں گے، 1 نمبر اس کا آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ تاریخ لکھیں گے، 1 نمبر اس کا آ جائے گا۔ اس کے بعد پھر آپ القاب لکھیں گے، پیارے ابا جان، پیاری آپی جان، پیاری امی جان، 1 نمبر اس کا ہو جائے گا۔ یہ 3 نمبر ہو گئے۔ تو جو اس کی جو باڈی ہے وہ آج بھی میں نے ابھی جو نیا سلیبس ہے وہ چیک کیا تو وہ باڈی 6 نمبر کی ہے، اور اس میں آپ اپنا معافی ضمیر جو بھی لکھنا چاہیں اس صورتحال کے مطابق وہ آ جائے گی، اور پھر اس کے بعد وسلام، اور جو خط لکھ رہا ہوتا ہے اس کا نام اور ایڈریس، اس کا 1 نمبر ہوتا ہے۔ تو اس کے 10 نمبر ہو گئے۔ اب سوال نمبر 8 آ گیا۔ اس میں مکالمہ لکھا جاتا ہے، اور اس میں اپنا کہانی لکھی جاتی ہے۔ کچھ لوگ کہانی کو ترجیح دیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنا مکالمہ کو ترجیح دیتے ہیں۔ یاد رکھیے مکالمہ لکھتے ہوئے اکثر بچے السلام علیکم غلط لکھ جاتے ہیں۔ السلام علیکم کے درمیان میں واو ڈالتے ہیں جو غلط ہے۔ السلام علیکم کی میم کے اوپر پیش آتی ہے تو السلام علیکم، اور کچھ بچے وعلیکم السلام لکھتے ہوئے بھی غلط لکھ جاتے ہیں۔ وہ واو کے بعد الف ڈالتے ہیں، پھر این ڈالتے ہیں، پھر آگے لکھتے ہیں، اور پھر آگے میم کے بعد پھر واو ڈال دیتے ہیں، وعلیکم السلام، اس طرح غلط ہوتا ہے۔ تو یہ آپ اس کا خیال کیجئے۔ تو اساتذہ کرام کا کہنا ہے کہ کم از کم 6 سوال اور جواب ہونے چاہیے، اس سے زیادہ جتنے بھی ہوں وہ آپ کر سکتے ہیں، اور کوشش کریں کہ کٹنگ نہ ہو اور غلطی نہ ہو۔ تو یہ ہو گیا جی سوال نمبر 8، اور آخری آ گیا جی سوال نمبر 9۔ اس میں قواعد و انشاء میں آپ نے دیکھا ہوگا نے اور کو کا ایک چیپٹر ہے، اس میں تقریباً 17 کے قریب جملے بنا کے دیے ہوئے ہیں کہ ایسے آپ نے لکھنا ہے۔ جیسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں میں نے لاہور جانا ہے، نہیں، مجھے لاہور جانا ہے، مجھے کراچی جانا ہے۔ استاد نے شاگرد پڑھایا، نہیں، استاد نے شاگرد کو پڑھایا۔ ایسے جملے ہوتے ہیں جو درست کیے جاتے ہیں۔ بعض دفعہ پہ کچھ ایسے لفظ ہوتے ہیں وہ غلط استعمال ہوتے ہیں، آپ نے ان کو ٹھیک کر کے لکھنا ہوتا ہے۔ جیسے میل ہے، میرے ہاتھ پہ میل جمی ہوئی نہیں، میرے ہاتھ پہ میل جمع ہوا ہے۔ پانی میں جھاگ پیدا ہوا، ہوئی نہیں ہے، یہ مذکر ہے۔ تارکول بطور مذکر استعمال ہوتا ہے، سڑک پر تارکول بچھا دیا گیا۔ گوند کو بعض مصنف مؤنث پڑھ لیتے ہیں، گوند ہوتا ہے۔ اور ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں، میز ہوتی ہے، یہ ہوتا نہیں ہے، ایسی چیزیں۔ اور بعد میں ضرب الامثال، یہ خالی جگہ ہوتی ہے، آپ نے پر کرنا ہوتی ہے، جیسے بد اچھا، خالی جگہ، بدنام برا۔ تو یہ وہاں 35-36 ضرب الامثال دی ہوئی ہے، آپ ان کو ایک نظر دیکھ لیں تو آپ یہ سوال نمبر 9، اس کے 2 جز ہوتے ہیں۔ یہ 2 جز جو ہوتے ہیں ان میں سے اکثر بچے دونوں کر لیتے ہیں، جس کے نمبر زیادہ ہوتے ہیں ممکن وہ اپنا شامل کر لیتا ہے، دوسرے کو زائد لکھ دیتا ہے۔ تو کوشش ہونی چاہیے کہ جس پر آپ کو عبور ہو وہ آپ ایک ہی لکھ لیں اور کنفرم کر لیں کہ یہ صحیح ہے۔ ویسے زیادہ تر بچے دونوں لکھ لیتے ہیں تاکہ جس کے بھی نمبر زیادہ ہو وہ کاؤنٹ ہو جائے، باقی رہنے دیں۔ اور ہاں، کوشش کیجیے کہ 5 منٹ بچا لیجیے تاکہ کوئی غلطی ہوگی ایک اپنا نظر آپ پیپر پر ضرور ڈال لیجیے۔ یہ میرے پاس معلومات تھیں اور میں نے آپ کے گوش گزار کر دی۔ ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے۔ اور ایک بات یاد رکھیے، بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو بغیر نمبروں کے پیپر حل کرتے جاتے ہیں، وہاں پھر جب
पेपर चेक करने वाले को ऊपर से टीमें चेक करने के लिए आती हैं, तो वो कहते हैं नंबर आप लगाइए, तो उनका वक्त ज़ाय होता है। जब वक्त ज़ाय होता है तो ज़ाहिर उनको फिर फील भी होता है। हो सकता है वो इस गुस्से में पंजाबी ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ किरण चाह के ਤੁਹਾਡਾ कोई एक नंबर ही कर लेना, इसलिए नंबर ज़रूर। अब क्या बच्चे करते हैं कि सवाल नंबर 1 तो मरूजी हो गया, अब सवाल नंबर 2 अशार की तशरीह शुरू की, तो वो सवाल नंबर 1 कर देते हैं, सवाल नंबर 3 को सवाल नंबर 2 कर देते हैं, गलत लिख देते हैं। और हाँ, एक बात याद रखिए कि एक सवाल एक ही जगह पे हल कीजिए। बाद लड़के करते हैं सवाल नंबर 2 का एक शेर यहाँ हल कर दिया, एक शेर 3 किलोमीटर दूर हल कर दिया, एक 4 किलोमीटर आगे हल कर दिया, और सबसे आखिर पे जा, तो ये पेपर चेक करने वाले के लिए बड़े मसाइल पैदा होते हैं। तो बेटा इन चीज़ों का ख्याल रखिए। मैं इसी के साथ अपनी जो मारूदात हैं वो ख़त्म करता हूँ, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला तमाम बच्चों को अच्छे नंबर हासिल करके वालिदैन और असातिज़ा के सामने सुरखरू होने की तौफीक दे। वस्सलाम।